अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुज़ लाइफ़स्टाइल से। कैसे हैं आप? आज मैं आपके साथ नेक्स्ट डे का व्लॉग शेयर कर रही हूँ और ये अम्मी के घर का व्लॉग था। तो अभी सुबह के 7:30 बजे का टाइम और भाभी ने पेड़े वगैरह सब बना के रख दिए हैं क्योंकि वो बहुत अच्छे मज़े मज़े के खाने बनाती है। तो अभी मैंने उसको कहा चले मैं भी आपके साथ हेल्प करती हूँ, मैंने चाय रख दी। बाकी तो खैर सारा उसने नहीं किया, मैंने तो बस चाय का पतीला ही चढ़ाया था। तो क्योंकि उसने कहा मैं चाय बनाती हूँ, मैं पराठे बनाती हूँ, तो आपने कुछ नहीं करना ना। लेकिन फिर भी मैंने कहा नहीं कोई बात नहीं है, मैं छोटा-सा काम तो कर ही सकती हूँ। ख़ैर मैंने ये पानी रख दिया और फिर भाभी ने जो थे वो बहुत मज़े के चने बनाए थे, बहुत टेस्टी। क्योंकि भाभी के खानों का बहुत अच्छा ज़ायक़ा होता है, बहुत अच्छे मज़े-मज़े के। और फिर पराठे तो बहुत ही अच्छे बनाती है। तो यहाँ भी उन्होंने पराठे वगैरह बनाना शुरू कर दिए। पहले उन्होंने सिंपल पेड़ा बनाया, पेड़ा बेलने के बाद फिर इस तरह उसने पराठे बनाए। मैंने इससे पहले भी आपके साथ शेयर किए थे वो जिस तरह बनाती हैं ना, तो बहुत अच्छे उन्होंने पराठे बनाए। और मेरे बच्चों की पैदाइश भी मॉन्ट्रियल की है, बल्कि मेरे क्या सब बहन भाइयों की। तो हमारे बच्चों को वहाँ जाना बहुत अच्छा लगता है, बहुत खुश होते हैं वहाँ जाके। फिर हमें भी वहाँ जाना बहुत अच्छा लगता है, हमें अपनी पुरानी फ्रेंड्स भी मिलती हैं। तो हमें वही गलियाँ, पार्क, शॉपिंग मॉल, तो वो सब हमें बहुत अच्छा लगता है। अगर हमें यहाँ टोरंटो अच्छा लगता है तो हमें इसी तरह मॉन्ट्रियल भी बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि मॉन्ट्रियल में हमारी यादें बहुत ज़्यादा हैं। अभी भी जब एक-एक स्ट्रीट में जा रही थी तो बच्चियों को एक-एक चीज़ बता रही थी कि बेटा ये दुकान से मैं आइसक्रीम लिया करती थी, इस मॉल में मैं जाया करती थी, यहाँ मैं ये करती थी। तो बच्चे भी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होते हैं, एक-एक स्टोरी सुन रहे होते हैं कि मामा आप इधर कितना टाइम रहे थे, आपने ये घर में कितना टाइम गुज़ारा, तो सारी बातें बच्चे पूछ रहे होते हैं। फिर अपने फ्रेंड्स के सब वाक़यात वग़ैरह बता रही होती है। ख़ैर यहाँ बच्चे सुबह का टाइम था तो अभी सो रहे थे, क्योंकि ज़ाहिर है बेड्स वग़ैरह तो इतने ज़्यादा यहाँ पे नहीं हैं। तो छोटे बच्चों को तो हम लोग ऐसे ही कारपेट पे रज़ाइयाँ वग़ैरह डाल के, ब्लैंकेट वग़ैरह डाल के, तो बच्चे फिर वहाँ पे सो जाते हैं। तो क्योंकि बच्चे भी सब बहन में डिवाइड हुई हुई थी सब भाइयों के घर में, क्योंकि एक ही घर में इतने ज़्यादा लोग अगर हो तो फिर तो मुश्किल हो जाएगी ना सबके लिए खाना बनाना और सब के लिए। तो अभी ये देखें स्नो का क्या हाल है, क्योंकि मॉन्ट्रियल तो आपको पता है कि वहाँ पे स्नो ज़्यादा होती है टोरंटो के निस्बतन। तो ये मैंने कहा ये आपको दिखाती हूँ कि जो है पानी जम गया है बहते-बहते इतना ज़्यादा ना। तो अभी ये स्नो रिमूविंग के लिए आए थे सारे जो भी मशीनरी वगैरह थी यहाँ पे आई, फुटपाथ क्लियर सारी कर दी। ये वाली जो मशीनरी सारी मैं आपको दिखा रही हूँ, ये मैंने अभी तक 4 साल में टोरंटो में नहीं देखी। हाँ, हाईवे वगैरह पे होती होंगी, लेकिन आम जो स्ट्रीट वगैरह है वहाँ पे नहीं होती। एक तो वहाँ हर बंदा अपने घर के सामने फुटपाथ वगैरह सब क्लियर कर देता है, तो फुटपाथ साफ़ करने की किसी को ज़रूरत नहीं होती। हाँ, मेन वगैरह रोड्स वगैरह पे होती है ना। इस तरह ये ट्रक आते हैं, आप ये सिस्टम देखिए कि कितना अच्छा है कि साथ एक ट्रक जा रहा है जो कि वैक्यूम की तरह स्नो उठा रहा है और साथ ट्रक में डाल रहा है। जब ये ट्रक फुल हो जाएगा तो इसके पीछे 2-2 4-4 ट्रक आ रहे थे। तो एक जब भरता है वो निकल जाएगा स्नो फेंकने के लिए, पीछे उसके आके दूसरा लग जाएगा, फिर तीसरा लग जाएगा। और ये स्नो जाके कहाँ फेंकते हैं, ये जैसे खुले जगह होती हैं, कोई पार्किंग है कहीं, जैसे किसी ग्रोसरी स्टोर की एक्स्ट्रा पार्किंग जो होती है, ये नहीं कि जो ज़्यादा वो जो साइड पे होती है बिल्कुल वहाँ जाके फेंक देते हैं। या जो खाली प्लॉट्स वगैरह होते हैं यहाँ तो बहुत ज़्यादा होते हैं, तो वहाँ जाके ये स्नो इस तरह फेंक देते हैं, क्योंकि ये ट्रक ऊपर की तरफ इस तरह होता है जैसे पाकिस्तान में रेत वाली ट्रॉलियाँ होती हैं, उस टाइप के ये ट्रक होते हैं। तो ये भर भर के वहाँ ले जाते हैं, क्योंकि इससे अगले दिन बहुत ज़्यादा स्नो आनी थी। फिर हमने सफ़र भी करना था, वापस आना था टोरंटो, तो हम बड़े परेशान भी थे। लेकिन हमने सोचा कि शायद मौसम चेंज हो जाएगा आगे जाकर ना, क्योंकि अभी तो इतना नहीं है। पीछे देखिए गाड़ियों की कतारें भी लगी हुई हैं और ये स्लो स्लो ट्रक जा रही है ना। तो ये अच्छा है, मैंने वही है कि यहाँ पे इंतज़ाम की वजह से ना कोई मसला होता नहीं है, सब क्लियर करके चले जाते हैं। अभी रात में ही स्नो होती है, रात में ही सब इस तरह गाड़ियाँ वगैरह आ जाती हैं सफाई करने के लिए, फुटपाथ भी क्लियर हो जाती है। और रोड्स वगैरह तो खैर जो हाईवे वगैरह है वो तो फ़ौरन एडवांस में ही वहाँ पे सॉल्ट फेंक के चले जाते हैं स्नो आने से पहले ही ना। तो वो जब स्नो पड़ती है तो वो वैसे भी गाड़ियाँ इतनी तेज़ चलती हैं कि वो स्नो रहती भी नहीं है, और जो रहती भी है तो वो सॉल्ट की वजह से सारी मेल्ट हो जाती है। तो अब इधर मैं बहन की गाड़ी में बैठ गई थी
کیونکہ گاڑیاں زیادہ نہیں لے کر گئے، بچے وغیرہ نہیں گئے تھے، قبرستان ہم لوگوں نے جانا تھا تو ناشتہ وغیرہ کیا، تو اس کے بعد خیر ہم لوگ نکل گئے سب سے پہلے صبح ہی قبرستان۔ تو یہ قبرستان کے ساتھ جو ہے نا یہ مسجد بھی ہے نا، اور یہ قبرستان جو ہے یہ سب مسلمانوں کی ہے، ہر کنٹری کے جو مسلمان ہیں، چاہے وہ عربک کنٹری ہے، پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، سب کے ہی مسلمانوں کی یہاں پہ قبریں وغیرہ ہیں نا۔ تو ابھی دیکھ لیے سنو میں اس طرح ہوتا ہے یہ قبرستان، سمر میں بھی آپ کے ساتھ میں نے پہلے شیئر کیا ہے نا۔ تو ابھی امی کی قبر پہ جا رہے ہیں، وہاں پہ ہم نے فاتحہ وغیرہ پڑھا اور دعائیں وغیرہ کی ہیں۔ تو آپ بھی دعا کیجیے گا ہماری امی کے لیے کہ اللہ پاک ان کو جنت نصیب کرے، اللہ پاک ان کے لیے وہ دنیا اچھی کرے۔ تو بس آتے ہیں جب تو بس تھوڑا سا دل وہ ہوتا ہے، ظاہر ہے کہ ابھی امی کا ایسا ہوا ہے 11 نومبر کو۔ بہت سارے لوگ پوچھ رہے تھے مجھے کمنٹس میں نا کہ آپ کی امی کی کب ڈیتھ ہوئی ہے نا، تو میں نے پھر ابھی بتا رہی ہوں، ابھی بھی میں کمنٹس میں بھی رپلائی کیا تھا۔ تو ابھی ہماری بس گھر کی طرف واپسی تھی، 5 سے 10 منٹ ہم نے وہاں پہ گزارے، پھر اس کے بعد ہمارے بھائی کی بھی وہاں پہ قبر تھی، وہاں بھی ہم لوگ گئے، وہاں بھی زیارت کی، دعا کی۔ تو بس ابھی ہماری گھر کی طرف واپسی تھی، اور تھوڑا تھوڑا رش ہو گیا تھا کیونکہ مونٹریال میں تھوڑا نا رش ہوتا ہے نا، تو کافی زیادہ اسی طرح رش بن جاتا ہے کیونکہ روڈز وغیرہ زیادہ کھلی نہیں ہیں، جیسے ٹورنٹو کی ہوتی ہے نا ویسی نہیں ہے نا۔ تو ابھی یہ جو علاقہ میں آپ کو سارا دکھا رہی ہوں نا، یہ میں کوردنیش سائڈ پہ گئی تھی۔ تو کوردنیش جو علاقہ ہے نا وہ اچھا ہے، ریزنیبل ہے نا، لیکن اچھا نہیں آپ کہہ سکتے، وہاں پہ ٹھیک اور اچھے لوگ نہیں رہتے، مجھے نہیں اچھے لگے تھے وہاں کے لوگ نا، ہم اس سائڈ پہ کم ہی آتے تھے نا۔ تو لیکن یہ ہے کہ یہ پرائسز میں سستا ہے، یہ ہے یا جنتا لون سائڈ ہے، جنتا لون جو ہے نا وہاں پہ زیادہ پاکستانی انڈین بہت زیادہ ہوتے ہیں، شاپس وغیرہ بھی ہیں تو وہاں پہ۔ لیکن ہمیں شروع سے سینٹ لورنٹ ہی پسند تھا کیونکہ ہم لوگ وہیں پہ آئے، پاکستانی مسلم لوگ کافی رہتے ہیں سینٹ لورنٹ میں نا، تو اس لیے ہمیں نا سینٹ لورنٹ بہت اچھا لگتا ہے۔ پھر باقی سینٹ جان کے علاقے بہت اچھے ہیں، صاف ستھرے نئے علاقے، اچھے لوگ رہتے ہیں، سورسز وغیرہ سائڈ پہ، پھر ہے نیو سین لورا ہو گیا، یا پھر بوافرا ہے، بہت اچھے لیکن ایکسپینسو ہیں یہ کافی، نیو سین لورا اور بوافرا جو ہے نا یہ کافی زیادہ مہنگے علاقے ہیں، لیکن کوردنیش اور جنتا لون یہ تھوڑے سستے علاقے ہیں، یہاں کے رینٹ وغیرہ بھی ہیں، سستے ہیں۔ اس پہ بھی ویڈیو ابھی اگلی آ رہی ہے، آپ دیکھیے گا، اس میں پھر سارا بتاؤں گی کہ کتنا رینٹ کا فرق ہے نا، کیا رہنا چاہیے مونٹریال میں، نہیں رہنا چاہیے، تو پھر اس کے حوالے سے ویڈیو بناؤں گی آپ کے ساتھ۔ یہ ابھی ہم لوگ مال کے سامنے جا رہے ہیں، کوردنیش پلازا، بڑا شاپنگ مال ہے یہاں پہ نا، تو یہ بھی آپ کو میں نے کہا جاتے تھے دکھا دیتی ہوں۔ اور یہاں پیچھے ایک جوئش ہاسپٹل گزرا ہے، وہ آپ کو دکھایا ابھی، وہ جو جوئش ہاسپٹل ہے وہ وہاں پہ میری امی جایا کرتی تھی، وہاں پہ میری امی کے فیملی ڈاکٹر وہیں پہ ہوتے تھے، تو امی کا کچھ بھی کام ایسا ہوتا تو امی وہیں پہ جایا کرتی تھی۔ تو یہاں پہ حلال آپشن بھی بہت زیادہ ہے مونٹریال میں کھانے پینے کی، تو حلال ریسٹورنٹ وغیرہ، انڈین، پاکستانی، کافی اچھا فوڈ آپ کو یہاں پہ بھی ملتا ہے، تو رہنے کے لحاظ سے اچھا ہے۔ لیکن فرینچ ہے نا، تو پروونس فرینچ، تو اس کے لیے پھر آپ کو فرینچ لینگویج آنی چاہیے یہاں پہ رہنے کے لیے، کیونکہ اگر آپ اچھی جاب چاہتے ہیں تو اس کے لیے تو آپ کو فرینچ بہت ضروری ہے۔ تو اگر آپ نے کمپنی وغیرہ میں، فیکٹری میں جو جاب کرنی ہے منیمم ویج پہ، اس پہ تو پھر آپ کو تھوڑی بہت انگلش بھی آتی ہے، کام چل جاتا ہے، اتنی ضروری نہیں ہے کہ آپ کو اتنا لینگویج کی ضرورت نہیں ہوتی، کیونکہ بہت کمنٹس مجھے آئے تھے نا، تو اس لیے بتا رہی ہوں۔ ابھی آگے تھے پیزا ایکسپریس، یہ ہمارے سمجھ لیں آپ کہ جب ہم 18-19 سال کی ایج کے تھے تو یہ پیزا ادھر سے وہی لوگ تھے یہاں پہ، وہی پیزا، وہی پوٹین، کیونکہ مونٹریال کی پوٹین بہت فیمس ہے، بہت زیادہ۔ تو جب ابھی میں جا رہی تھی ٹورنٹو سے تو میری جو کولیگس تھیں وہ مجھے کہہ رہی تھی کہ ہائے ادھر کی پوٹین بڑی مزے کی ہے۔ تو یہ سب حلال ہے نا، کوئی ایسا وہ نہیں ہے، یہ مسلم ہے، اس کے جو آنر وغیرہ ہے نا ریسٹورنٹ کے، تو اس لیے بہت مزے کی پوٹین ہے، ضرور ٹرائی کیجئے گا پیزا ایکسپریس۔ کوئی یہ وہ میں نہیں کر رہی، پروموشن نہیں کر رہی، لیکن میں ویسے ہی بتا رہی ہوں کہ ان کے بہت اچھا پیزا اور پوٹین بہت مزے کی ہے۔ تو آئی ہوپ آج کا ولاگ اچھا لگا ہوگا، اگر اچھا لگا ہے تو آپ نے ضرور چینل کو لائک بھی کرنا ہے۔ اور یہ ہے ہمارا پہلا گھر، جو میں نے پہلے بھی شیئر کیا تھا میری امیگریشن سٹوری میں، تو ابھی دوبارہ آپ کو دکھا رہی ہوں، امی کے گھر دوبارہ واپس آ رہی ہوں، رات کا ٹائم ہو گیا ہے، تو چلیے ابھی مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔